أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں سبھی پیاری بہنیں؟ کیسی جاری پڑھائی؟ اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ حقہ کا بھی اینڈ آنے کو ہے. اب آپ لوگوں کو نئی PDF انشاءاللہ ملے گی کچھ دن میں. اور الحمدللہ اچھے سے ایزی سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ آپ لوگوں کا سیکنڈ ہے اور فاسٹ بھی چل رہا ہے الحمدللہ. ہم لوگ چلیں اللہ تعالیٰ سے برکت والا شامل کرے اور جو بھی عمل کے کام ہیں اس کے بعد والے پارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اور دوسرا پیٹرن کوئی سکھائے تاکہ ابھی آپ لوگ دو تفسیریں انشاءاللہ اگر دیکھ رہی ہیں احسن البیان اور یہ تو بے شک انشاءاللہ فائدے مند ہوگی. باقی کچھ اور بھی دماغ میں ہے جو کہ آگے کرنا چاہ رہے ہیں. اللہ توفیق دے سمجھنے کی کرنے کی آگے بڑھنے کی آمین یا رب. چلیں لوگ کم آئے ہوئے ہیں فی الحال شروع کرتے ہیں. تھرٹی سیون تک ہم لوگوں کا آلموسٹ ہو گیا ہے. چلیں آگے سے ہی لیتے ہیں. پیچھے کا تو کسی کو کچھ پوچھنا نہیں ہے. کوئی ایسے ورڈ یا کچھ بھی رہ گیا ہو تو آگے بڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے سورہ کا اختتام ہے. لاسٹ پارٹ ہے. اوکے ورڈ دیکھیں گے.
अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। साजा ज़रा सा होमवर्क के लिए सबको एक बार रिमाइंड करा दिए, बहुत कम होमवर्क आते हैं। सबको पूछ लीजिए, रेगुलर जो लोग हैं प्राइवेट पर आप पूछ लीजिए कि अगर करना है तो नाम इसी तरह स्टूडेंट में रखिए, वरना तो फिर देंगे नहीं देंगे क्या, मतलब बहुत ही आपको नहीं, नवाज एग्जाम्स तो दिए हैं, इन लोगों ने एग्जाम्स दिए हैं अभी जो हुए थे, लेकिन होमवर्क फिर बहुत कम आ रहे हैं। अच्छा। और इस बार लेकिन का होमवर्क तो बहुत ही कम था, 2 ही क्वेश्चंस थे लास्ट के बचे हुए, तो हम्म। वो भी नहीं आ पाए होमवर्क में अभी। जी, आप लोग बताएं कि क्या वजह है होमवर्क नहीं आने की, क्योंकि आप लोग मालूम है कि फाइनल सर्टिफिकेट जो है वो आप लोगों के रिजल्ट ही, सर्टिफिकेट ही जो है वो आपको लगभग 80% तक तो काम आपका कंप्लीट होना चाहिए। कुछ परसेंट की अगर रह जाती है वर्कशीट एक दो तो फिर छोड़ दिया जाता है, लेकिन वर्कशीट आपको साथ साथ करनी है। जी बताएं वजह क्या है। कोई खास वजह है या डिले किया हुआ है, भेजेंगे बाद में, लेकिन मैम एग्जाम मेरा फिर मेरा इंशा वक्त से तो कंप्लीट था, लेकिन भेज नहीं पाया। असल में बेटी जो है आई हुई है, उनकी तबीयत खराब, बेहोश हो गई थी, तो उनके टेस्ट वेस्ट चल रहे हैं, तो नवासी को भी देखना होता है घर में। बस इस वजह से जरा सा वो बना के पीडीएफ बेटा भेजता है, तो वो जो है हो नहीं पाया। नहीं, काम तो मेरा वर्क तो कंप्लीट है। अच्छा अच्छा। चलें, जो भी बाकी आपकी पिछला भी पर्सनल कंप्लीट कुछ है, इस बस तरह की बात है। इस वक्त जो है, हाँ, मैं पीडीएफ खुद नहीं बना पाते, बस और कोई वजह नहीं। वो बेटा भेजता है, बस वर्क मेरा कंप्लीट है बिल्कुल। मैम याद भी है कुछ ऐसा। चले, कुछ ऐसा हो जाता है तो उसमें से बात कर लें। जी बगैर पीडीएफ के भी अगर कभी भेजना पड़ जाए तो आप भेज सकती हैं इंशाल्लाह। थोड़ा सा टीचर्स को आगे पीछे हो जाते पेजेस, लेकिन जी मैम, उसमें थोड़ा मुश्किल होती कहती हैं, तो इस वजह से वैसे नहीं भेजते हैं। जी ओके। खैर, फिर से बताना है कि ये इस बार का तो रिजल्ट बगैर किसी उसके भेज दिया गया है, लेकिन पिछली अगली बार जब आप लोगों के एग्जाम भी फिर वही देंगे जिनका वर्क कंप्लीट होगा। तो एग्जाम देने से पहले भी फिर चेकिंग डालते हैं कि किसका है कंप्लीट, वो लोग दें। ये सब खैर हम लोगों को इतना पसंद नहीं आ रहा होता, इसलिए उजमा भी बेचारी इतना ज्यादा नहीं वो कर रही होती है कि इतना पढ़ने के बाद कोई एग्जाम ना दे पाए, क्योंकि एग्जाम बहुत बड़ी एक सहूलत होती है, नेमत होती है। अल्हम्दुलिल्लाह एग्जाम के बाद हम लोग को अच्छा खासा याद हो जाता है। तो एक बहाना होता है रिवीजन का, पढ़ने का। तो अल्लाह ताला सबके वक्त में बरकत दे। कुछ ना कुछ किसी के पास काम आ ही जा रहे होते हैं जिसकी वजह से काम पीछे होता है। लेकिन किसी शैतानी हमले में हम लोगों को नहीं पड़ना है। और इंशाल्लाह कोशिश करके आप सभी जरूर जरूर ये भेजें, क्योंकि अगर ऐसे ही चलाना है तो बताएं हमें, फिर हम भी फिर कोई वर्कशीट नहीं बनाते, इजी जाएगा फिर। बस इसी तरह आप लोग दरस सुन लें, कोई एग्जाम नहीं रखेंगे और चलता जाएगा। क्या कहते हैं आप लोग? क्योंकि ये रिटर्न जो है मेरे लिहाज से तो बहुत बड़ी चीज है, और फिर इसको इसका वर्कशीट बना के देना भी एक इजी चीज नहीं रखती है। आप लोग भी बताएं, आपको भी इजी हो जाएगा, हमें भी इजी हो जाएगा, लेकिन पढ़ाई जो है वो सही नहीं होती है बस। ज्यादा जी बताएं। रिटर्न वर्क से बहुत हेल्प हो रही है उस्तादा, बहुत ज्यादा हेल्प हो रही है। बहुत एग्जाम अप्लाई और करने रिटर्न में के भी बाद के आसानी हो बगैर जाती है। तो अब हम नहीं कर याद रहे हो हैं, पाएगा। हम्म। जी, अमल करने में तरीका तो आसानी हो रही है। हम्म तरीका तो यही है पढ़ने का। अ, चलें इंशाल्लाह कंटिन्यू रखते हैं इसी तरह। आप लोग कर रहे हैं जो लोग भी, और जिनसे नहीं हो रहा है उनके लिए बहुत दुआ है कि अल्लाह ताला आप सभी के लिए करा दें आसानी से, और जी थोड़ा सा सर, वक्त उसका और दीजिए। जी सर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी सर, शुरू में मैंने होमवर्क भेजा, उसके बाद मैं होमवर्क नहीं भेज पाई क्योंकि मैं 30th पर ऑलरेडी मैं आपसे कर रही हूँ, तो दैट्स नॉट एक्सक्यूज। हालांकि मैंने उसके मैं पूरा फ्रेश बना रही हूँ आपका रिकॉर्डिंग सुन के। क्वेश्चन आंसर पहले का तो मैंने हाथ भी नहीं लगाया जो मैंने आपसे कर चुकी हूँ। फिर दूसरी बात, एक्चुअली मैं एक्सटेंसिव ग्रामर कर रही, तो वो ग्रामर में भी बहुत सारे होमवर्क्स रहते हैं ना, एक्सक्यूज नहीं देना है, पर ग्रामर में बहुत सारे होमवर्क रहते हैं, तो उस वजह से थोड़ा मेरा ये पीछे हट रहा है। पर वैसे तबीयत को भी लेके आज भी मेरे को बुखार है, आज भी मेरी तबीयत सही नहीं है, तो ऑन एंड ऑफ इस बार बहुत ज्यादा मेरी तबीयत ऑन एंड ऑफ बुखार होते रह रहा है मुझे, साइनस और अस्थमा की वजह से। तो एक्सक्यूज नहीं दे रही, पर ये कोशिश करे से अहमदी ने सही कहा
वो लिसनर में मजा नहीं आती उस्ताद, जब तक आप खुद उसको एक एक वर्ड को फील नहीं करो, महसूस नहीं करो। जब 30th पारा इस बार मैं सही से करी तो मेरे को और अच्छे से समझ में आ रहा है, नमाज में भी और ऐसे भी, बैक ऑफ द माइंड वो सब कॉन्शियस हो जाता है। इट हेल्प्स, जो आप करते तरीका आपका बहुत बेहतर है। बस हम दुआ ही कर सकते हैं हमारे लिए भी, सभी के लिए, कि अल्लाह हमारे वक्त में बहुत बरकत दे। थोड़ा ये मैं ना जानी दीजिए, इंशाल्लाह अगले महीने से पूरी कोशिश करने सादा ये मेरा होमवर्क कैसे भी बैलेंस करके कर दूं इंशाल्लाह। सॉरी, माफी चाहती हूँ सादा, जज़ाकल्लाह खैर सारे उनको फिर जज़ाकल्लाह खैर। नहीं, इसमें सॉरी की कोई बात नहीं, लेकिन एक पैटर्न बहुत ही मेहनत से लेके हम लोग आते हैं। और देखें, आप लोग कम ही लोग हैं हम लोग करने देखने करने वाले, तो उसमें भी अगर वो आ रहा हो तो वाकई उसका भी काफी परेशान होती है कि वो भी चाह रही होती है कि मैं कोई हेल्प कर दूं किसी की, कि मुझसे कुछ अगर कुछ हो पाए। इसीलिए हम लोग आंसर दे के, लेकिन अब तो इजी है, क्वेश्चन भी इतने ज्यादा नहीं है। लेकिन हाँ, ये है कि थोड़ा जितने हैं वो जगह ज्यादा है, लेंदी लिखने की कोशिश हम लोग ने ये सोचा था कि अब आप लोग अपने तरीके से इसको समझ रहे हैं, अपने भी आप लोग जो इसमें से निकालना सीख गए हैं, दरअसल में से भी कुछ लिखना चाह रहे होते हैं, जगह भी अपनी बार ज्यादा थोड़ी रखी है हम लोगों ने कोशिश करके। तो चलें, अल्लाह बरकत दे। मेरे लिहाज से तो अगर आप लोग क्लास में ही टाइम फुल निकाल करके और थोड़ा लिख करके भेजें, जैसे कि रुजदा आप बता रही हैं कि आप डिटेलिंग बाद में करती हैं, तो उसकी डिटेलिंग आप बाद में करती रहें तब भी चलेगा। अगर थोड़ा क्वेश्चन आंसर जितना वर्कशीट कंप्लीट हो जाए, काम चलता रहे, जितना पॉइंट टू पॉइंट आपको लिखा हुआ दिख रहा है वो आप लिख करके भेज दें। जैसे वर्ड टू वर्ड तो हमें तो लगता है कि आप सब इसी वक्त ही कर लेते होंगे जब हम बताते हैं, सही, या बाद में लिखते हैं? वर्ड टू वर्ड साथ में ही लिख लेते हैं आप लोग ना? साथ में ही लिखते हैं जी उस्ताद। जी मैम, साथ में ही लिख हाँ, लेते हैं वर्ड ये टू काम वर्ड। तो साथ में हो जाता है, फिर क्वेश्चंस ही बचते हैं आप लोगों के, तो उसकी भी कोशिश करें कि ज्यादा डिटेलिंग या उसको मैं और अच्छे से समझ उसको डिले करें, उसको लेट करें। आप उसको एग्जाम के करीब जब आप दोबारा उसकी वीडियोस अगर सुनती होंगी, उस वक्त आप उसमें पॉइंट बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकती हैं। तो फिलहाल आप लोग जितना आपको तफसीर और वर्कशीट में नजर आ जाता है उतना लिख करके भेज दें, जिससे आपकी बात कंप्लीट हो जाए, तब भी इंशाल्लाह जल्दी हो जाएगा। तो ये चीज फिर इस तरह से डबल कर सकती हैं रुजदा, आप जैसा बता रही हैं कि सुनते हैं दूसरे लोग भी इस तरह से, ठीक है, तो ये एक तरीका फास्ट हो जाएगा। चलिए, अल्लाह ताला से खूब दुआ है सभी सभी लोग जो भी, क्योंकि आपने देखा आप जिंदगी कितनी हम लोगों की फ्री पड़ी थी, क्या करूं, क्या कहाँ जाऊं, कोई अपनी हॉबीज और इंटरेस्ट इन सभी के पीछे लगे हुए थे, और क्या क्या चीजें घर में कोई ये बना रहा है कि वो कर रहा है, ये कर रहा है। अब तो मन दिल चाहता है कि खुद ही डबल हो जाएं और एक को बैठा दें कि तुम तफसीर करो, एक से बोल दें कि तुम तुम जो है वो ग्रामर का लिख दो, ये सारी चीजें जो है वो। जबकि अभी हम लोगों का कोई खास प्रॉपर ये नहीं शुरू है, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह जितना आप अपने आप को इन्वॉल्व करती जाएंगी, जो चीज शुरू में थी उससे कई कई ज्यादा लेवल अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों के बढ़े हुए हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्रेस में है। बस दुआ है कि शैतानी जो बीच में आ रहे हैं इनको ना आने दे, क्योंकि अगर किसी ने ज्यादा कोर्सेज डाले हुए हैं तो वो डिप्लोमा ही से समझे। डिप्लोमा आपके स्कूल में भी तो एक सब्जेक्ट का स्कूल हम लोगों ने कभी भी नहीं किया था ना, कितने होया करते थे। और सुभान अल्लाह, यहाँ पर जो ये मदीना यूनिवर्सिटी ये वो इधर उधर के हैं, उस डिप्लोमा में हम लोग को फिर भी 8 10 12 इतने इतने सब्जेक्ट्स हो जाया करते थे, ओके, उनको साथ लेके चलना। तो उसके बाद में अभी देखा तो 17 सब्जेक्ट है। हमने कहा क्या क्या है बताओ जरा, तो इसमें फिर कुछ तो बुक्स खाली बुक्स हो जाती हैं अलग अलग के, ये इस तरह से चल रहा है, ये इस तरह से। तो इतने ज्यादा भी लेके लोग चल पा रहे हैं, तो अल्लाह ताला करवा रहे हैं सबसे, हमसे भी करवा लेंगे। थोड़े से सवाब और बढ़ाने होंगे शायद, क्योंकि ईमान के लेवल डाउन हो गए हैं शायद, कुछ इस तरह, जो अपनी अपनी मर्जी आप अपने लिए चेक करें इंशाल्लाह। ये भी इसलिए कि हमें और ऊपर आना है, इसलिए नहीं चेक करना है कि नहीं मैं नहीं कर सकने वाली है। अपने आप को शैतान यानी कि अपने आप को डीमोटिवेट करते हुए आप चीजें नहीं गिनिएगा इंशाल्लाह। अल्लाह से और मांगते हुए आगे बढ़ना है, तो फिर उसी हिसाब से आप देखें दूसरों को। दूसरों का जब आप ऊपर ऊपर वाला लेवल देखेंगे कि अच्छा 17 सब्जेक्ट एक दिन में पढ़ के कर रहे हैं लोग, तो कैसे कर रहे होंगे। तो मैं इंशाल्लाह ये 4 5 अगर मैंने लगाए हुए हैं तो कर सकती हूँ इंशाल्लाह। तो तबीयतें भी इसमें फिर पहले से जो है वो गड़बड़ होना, क्योंकि एज है हम लोगों की, इसी एज में थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ लगा रहता है। हर चीज ही चलेगी साथ साथ, किसी के खुद की तबीयतें नहीं तो उनके साथ बच्चे हैं,
उनके साथ उनके वालिदैन हैं, उनको देखना करना है, उसमें टाइम जाता है। तो खैर, वक्त की बरकत अल्लाह की तरफ से उम्र के बढ़ जाने की एक चीज है कि वक्त में बरकत हो जाती है। तो डेज नहीं बढ़ेंगे, उन्हीं डेज में हमारे काम करने की अल्लाह ताला इस्तिताअत बढ़ा देंगे, तौफीक बढ़ा देंगे। किचन में आप जाएं, 1 घंटे में वापस लिखने बैठे तो फटाफट आपको आ जाए, और कभी फंस जाता है तो वाकई इधर खोल के देखना है, वो वाला 2-3 डिवाइसेस रखे होते हैं, 4-5 किताबें रखी होती के बावजूद आंसर जो है वो निकल नहीं रहे होते, समझ नहीं आ रहा होता, उसमें टाइम जा रहा होता है कभी कभी। तो ये सारे पार्ट्स हैं, इंशाल्लाह इनको लेके चलना है और इनसे घबराना नहीं है, तौफीक मांगते रहना है। अल्लाहुम्मा ला सहला, ए रब, या अल्लाह, नहीं कोई चीज सहली है, इल्ला मा जअलतहु सहला, जिसको आप सहल कर। तो हर वर्कशीट करने से पहले इसको पढ़ लिया करें, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हज़्न इज़ा शिअत सहला, कि आप जब भी चाहे तो गम को आप सहल में, दुख में, खुशी में बदल सकते हैं। तो अगर कभी अटकने लगे तो मेरे बच्चों को भी कोई और दुआ इतनी पक्की याद हो ना हो, लेकिन ये वाली दुआ हर काम करने से पहले जरूरी याद है, क्योंकि वो अल्लाह से आसानी उनको मालूम है कि ये वाली पढ़नी ही पढ़नी है। तो इसका तो नाम रख लिया तो बच्चों, एग्जाम वाली दुआ नहीं बेटे, एग्जाम की दुआ नहीं है, ये आसानी की दुआ है, कभी भी मांगे। ओके, चलें। चलें, आप लोग वर्ड टू वर्ड की तरफ देखें। इसको भी थोड़ा पढ़ा था क्या? चलें, अच्छा देखते हैं। नहीं, फला, ये फला, फा माने सो, तो ला माने नहीं, लेकिन यहाँ पे कसम है, सही। फला उक़सिमु, नहीं मैं ऐसे ही कसम खाता। इसको हम लोगों ने ला उक़सिमु बिहादिल बलद में देख लिया था कि उक़सिमु के आगे ला लगा हुआ है, लेकिन लिखने में लिखा होता है कि मैं कसम खाता हूँ। और इसी तफसीर में भी बताया गया है कि इसकी मीनिंग इस तरह से भी आती है कि नहीं मैं ऐसे ही कसम खाता किसी भी चीज की, यानी उसकी वैल्यू हो जाती है फिर, और वो चीज मायने रखती है। उक़सिमु, सो नहीं मैं ऐसे ही कसम खाता, या मैं कसम खाता हूँ, बिमा तुबसिरून, बी माने विद, मा माने जो, जिस चीज को तुबसिरून तुम सब देख रहे हो, वो हर दिखने वाली चीज, सुभान अल्लाह, बड़ी कसम है। देखें आप, बिमा तुबसिरून, जिस जिस जिसको तुम सब देख रहे हो, वाह, और मा ला तुबसिरून, मा तुबसिरून और मा ला तुबसिरून सेम मीनिंग है। बिमा तुबसिरून इधर बा नहीं लगा हुआ है, कि जिसको तुम देख रहे हो, यहाँ पे ला माने नहीं, और जिसको तुम नहीं देखते हो। तो हर हर सारी के सारी मखलूक सुभान अल्लाह इसके अंदर दाखिल हो गई, वो जो जो हमें नजर आती है। फिर ऐसी मखलूक जो नहीं नजर आती, सुभान अल्लाह, फरिश्ते हो जाएंगे या जिन्नात हो जाएं या और भी जितने भी, तो सुभान अल्लाह, सब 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 चीजें इसके अंदर आ गई। बिमा तुबसिरून और वमा ला तुबसिरून, हर चीज के अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कसम खाई। आप देखें, जब कुरान की आयत देखें तो कितनी मुहकम, मजबूत और मायने वाली हैं कि उसको पढ़ने से ही ऐसा रोंगटे खड़े होने शुरू हो जाते हैं, गूज़ बम्स आ जाते हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी जो बातें बोली हुई होती हैं, तो वो भी अगर खुद किसी ने अपना बोला लिखा करा होता तो अल्लाह न करे, नाउज़ु बिल्लाह, तो वो ऐसे अल्फाज अपने लिए तो नहीं डालता, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो भी नाजिल किया, कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डांट है, कभी उनको नसीहतें हैं, कभी इस तरह की भी चीजें आई हुई। सीख में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी भी चीज के मिसाल देने में, कसम खाने में शर्म नहीं की। तो यही आयतें फिर लोगों के लिए जो है शक और शुबहात बन जाती हैं कि ये जरूर जो है वो किसी ऐसे का ही होगा, या फिर ये
صحیح ہوگا. تو یہی چیزیں جو ہیں شک میں ڈالتی ہیں اور یہی ایمان والوں کا ایمان بڑھاتی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سبھی کے ایمان میں بہترین اضافہ کرے تاکہ اس کے ساتھ ساتھ عمل میں اضافہ آئے. اچھا جی، یہ تو ہو گئے تھے ہم لوگوں کے کام کرنے کے یعنی کہ ورک نہیں کمپلیٹ ہو رہا، جو کہ ہم لوگ اسی طرح کا کرتے ہیں. میرا بھی کچھ اسی طرح کا شروع ہو گیا تھا. آپ سبھی کے لیے خاص، لیکن ہم اپنے ایکسپیرینس سے، کیونکہ ہمارا اسٹڈی کا ٹائم ایک گزر چکا ہے بڑا، جو کہ بہت ہی اچھی لگ کے، یعنی اچھی سے مطلب ہے کہ زیادہ سے ہم نے ٹائم دے کے جو کوششیں کی تھی اور ابھی بھی چل رہی ہے. لیکن اب پڑھانے کا بھی ایک سلسلہ ہے اور سلو اتنا ہے، کوئی خاص ڈپلوما ڈگری اس طرح کا کچھ نہیں چل رہا ہے. تو الحمدللہ جو چیزیں فائدہ کرا کرتی تھی تو وہ ہم لوگ ہم چاہ رہے ہوتے تھے کہ آپ لوگ بھی اس کو دیکھیں کریں. چلیے، بالکل ذہن سے نکل گیا کہ ہم اپنی کیا بات بتانا چاہ رہے تھے. سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ. انشاءاللہ میم آپ کیسے جی اسٹڈی کے وقت ہاں، نکال اب اسٹڈی میں سے ہم اپنا کیا آپ لوگوں کو شیئر کرنے جا رہے تھے، بالکل ذہن سے جی نکل گیا. سبحان اللہ. چلیں، اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں ہوگا ابھی بتانا، جب کبھی یاد آئے گا. بالکل ذہن سے نکل گیا کیا بتانا چاہ رہے تھے اپنی اسٹڈی کا. اوکے، تو پھر آگے بڑھیں گے. فی الحال دونوں کی میننگ لکھ لی کہ جملے بھی آپ لوگ، آیات بھی لکھیں کہ تو ہم کو ان چیزوں کی نہیں تو ہی ہے، تو ہم کو ان چیزوں کی قسم جو تم کو نظر آتی ہیں. اچھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکھا ہوا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حساب سے لکھا ہوا اپنے لیے کہ قسم ہے ان چیزوں کی جو تمہیں نظر آتی ہیں. تو سرون سے ہے. اگر یو بھی سرون ہوتا تو کیا ہوتا؟ یا کس کے لیے آتا ہے بتائیں؟ اتنے دن میں یہ والا ورڈ تو آپ لوگوں کو یاد ہو گیا ہوگا. اگر یا آتا یو سرون. یعلمون اور تعلمون میں کیا فرق ہے؟ وہ دیکھتے ہیں وہ تھرڈ پرسن کے لیے ہوتا نا یا. اور اگر اسی کے آگے تا آ گیا ہے تو فیمیل کے تم لیے یا پھر تم کے لیے ہوتا ہے. موسٹلی فیمیل کے لیے جب ہوتا ہے تو وہ انشاءاللہ آپ سمجھ جائیں گے، لیکن موسٹلی تم سے بات چل رہی ہوتی ہے. تا تو آ جاتا ہے تم، یعنی سیکنڈ پرسن سے ڈائریکٹ اگر بات ہو تو تم سرون. اور تھرڈ پرسن کی بات چلیے کہ وہ دیکھتے ہیں. اور وہ سنگل ہوتا تو پھر کیا ہوتا، اور پلورل ہے تو کیا ہے؟ کیا فرق ہے بتائیں؟ اگر ایک سے بات ہو رہی ہوتی کہ تم اکیلے، تم ایک دیکھتے ہو، یہ ہے تم سب دیکھتے ہو. جی کئی میم بار بتا چکے. پلورل میں واو اور نون اٹیچڈ ہو تو ہاں جی، واو واو نون لگا ہوا ہے اس لیے یہ تبصرون پلورل ہے. تم سب ہو گیا، اور واو نون ہٹا دیں گے تو ایک پرسن تم دیکھتے ہو تبصرون. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ بس اس کو بھی سنتی سمجھتی چلے، لکھنے کی جب باری آئے گی تب دیکھا جائے گا. وما لا تبصرون، اور وہ جو تم نہیں دیکھتے ہو، اور ان کی جو نظر میں نہیں آتی یا تم نہیں دیکھتے، دونوں صحیح ہیں. انہو بے شک وہ، جیسا کہ یہاں لکھا ہوا ہے، پھر سے دیکھیں قرآن کے بارے میں ہم لوگ باتیں نکال رہے تھے نا الگ، تو اس کو دیکھیے گا. بے شک یہ یعنی قرآن، لقول، لام جو ہے ضرور کے لیے، البتہ کے لیے اس میننگ میں آ رہا ہوتا ہے. البتہ قول ہے رسول کا کریم، جو کہ کریم ہے، رسول کریم کا قول ہے. تو ایکچولی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات ہوتی ہے کہ الفاظ ہیں قرآن، لیکن جو لے کر آیا ہے ان کی شان، ان کی بھی کیا ویلیو ہے. اس وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر ان کو، یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بات ہو سکتی ہے. اور اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ جبریل علیہ السلام کے لیے بھی
اس طرح کی بات کہی گئی تھی کہ ان کی ویلیو بھی بتائی جا رہی تھی. 30 پارے میں بھی تھا نا کہ ان کی ویلیو بھی بتائی جا رہی تھی کہ کیا ویلیو ہے. ابھی یہاں پر نبی یعنی کہ کسی عام آدمی کے منہ سے ایسے نکلے بھی الفاظ نہیں ہیں. نبی اللہ کی طرف سے جو رسول کریم سفر کرم کرنے والے ایسے رسول جو ہیں ان کے منہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ الفاظ کہلوائے. آیت نمبر 40 کہ یہ قرآن عالی مقام کی زبان کا پیغام ہے. یعنی اعلیٰ اس پڑھیں جی ہاں اعلیٰ مقام کی زبان کا پیغام ہے. یعنی مگر اس لیے کہ بے شک یہ قرآن یقیناً ایک عزت والے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ کی بات ہے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلا ہوا کلام ہے. اس لیے کہا کہ ان کا کلام ہے جبکہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا. لیکن بیچ میں ایک 30 پارے میں دیکھا کہ جبریل علیہ السلام کے تھرو آیا ہے. ان کی بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں بہت زیادہ ویلیو ہے. خاص فرشتوں میں سے ہیں اور وہی لے کر آیا کرتے ہیں اللہ کی وحی. تو یعنی فرما بردار بہت قوت والے بہت. کوئی ان سے بیچ میں چینا جبکہ نہیں ہو سکتی تھی. کوئی ان سے چرا نہیں سکتا تھا. کوئی بیچ میں دخل نہیں کر سکتا تھا. یا پھر اللہ نعوذ باللہ کی ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ وہ خود کوئی پھیر بدل اس میں کر دیتے. اس لیے بہت ہی فرما بردار. تو ان کا بھی نام آیا کہ قرآن آپ دیکھیں تو اللہ کا کلام ہے. دنیا تک آیا کس طرح سے ہے کہ ان کے تھرو آیا ہے. ان کی بھی ویلیو بیان کی گئی. اس کے بعد آج یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ تو ان کا قول ہے جو کہ صادق امین اور اتنی زیادہ مطلب ہر چیز کی ان کو بہترین اعلیٰ اخلاق والے. تو ان کا قول ہے. تو انہی کے اوپر لوگ یقین کیا کرتے تھے. جب سب سے پہلی بات جو انہوں نے بتائی تھی تبت یدا والی بات جو تھی کہ وہ پہاڑی پر چڑھ کے انہوں نے کہا کہ اگر میں کہوں کہ اس کے پیچھے لشکر بالکل ریڈی کھڑا ہے جنگ کے لیے تو تم لوگ یقین. تو انہوں نے کہا ہم لوگ یقین کر لیں گے. آپ نے کبھی جھوٹی نہیں بولا ہے. آپ نے ہمیشہ ہم لوگ کے حامی رہے ہیں. آپ ہمیشہ اور یقین کر لیں گے. تو تب انہوں نے ڈرایا. اور یہی بات ہے کہ یہ قول رسول کریم کا ہے. وما ہوا بقول شاعر اور نہ کی کے بجائے نہیں ہی لکھا اور نہیں ہوا جو ہے وہ کی طرف اشارہ ہے جو کہ قرآن کی ہی طرف اشارہ ہے. اس سے پہلے ہو آیا تھا اوپر ضمیر. اب یہاں پہ ضمیر جو تھا وہ ادھر اٹیچ ضمیر والا تھا. اب یہاں پہ اوپن ضمیر جو ہے وہ اس کے بارے میں بات ہوئی ہے. یہ کیا قرآن جیسے کہ ہم لوگ نے بک 1 میں ہی پڑھا ہوا ہے نا کہ انگلش کا رول ہے دس دیٹ اٹ اور ہی شی سب الگ الگ ہوتے ہیں جاندار کے لیے اس کے لیے اس کے لیے. یہاں پہ میل فیمیل کا خالی ڈفرینس ہے. لیکن اسم اشارہ ہندی کی طرح اردو کی طرح ہم لوگ میں کوئی ڈفرینس نہیں ہوتا نا کہ ہم یہ اور وہ ہر چیز کو اگر چیز بھی رکھی ہے تو کہتے ہیں یہ بک ہے اور یہ بیٹا ہے. اس طرح کی مطلب سب میں یہ اور وہ کہہ لیتے ہیں. سیم یہاں پر ہے کہ ڈفرینس تو ہے ہی شی کا لیکن لکھ آپ سب کے لیے چاہ سکتے ہیں. یہاں پہ ہوا کہا گیا ہے قرآن کے لیے بقولی کی بات. قول بات بھی ود کے بجائے یہاں میں میننگ آ جائے گی کہ شاعر. اور یہ شاعر کا قول نہیں ہے. بس قلیل مانے کم بہت کم. ما تؤمنون تم میں سے کم ہی ہیں بہت کم لوگ ہی ایمان لاتے ہیں یا جو ایمان لائے ہیں ان کا ایمان ہی بہت کم ہے. ما تؤمنون تم ایمان لاتے ہو. اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں مگر تم لوگ بہت ہی کم ایمان لاتے ہو.
वला बिकौली काहिन, काहिन भी वर्ड आप लोगों का पढ़ा हुआ है। तो आप देखें मोस्टली अल्हम्दुलिल्लाह अब कुरान एक पढ़ने के बाद ही हम लोगों को इतने अच्छे से ये है कि फास्ट, अच्छे खासी फास्ट हम भी बता रहे होते हैं आपकी वमा हुआ बेकौली, ये सब आपको शायद पूरा ये जुमला सारे वर्ड आप लोगों को आ रहे हैं। इसी तरह कलील मा तुमिनून, तुम सब बहुत ही कम ईमान लाते हो। वला बिकौली काहिन, इसमें से भी कोई भी वर्ड ऐसा नहीं है जो हम वर्ड टू वर्ड दे रहे होते हैं तो खुद भी देख रहे होते हैं कि क्या देना है, ये कि कुछ नए वर्ड आते हैं। काहिन, काहिन कहानत करने वालों को कहा जाता है, जो गैब की बातों को बताने का दावा करते हैं या फिर उनके पास जिन वगैरह होते हैं और खैर वो गैब की बात बताने का दावा कर रहे हैं। काहिन का भी कौल नहीं है, यानी कि ऐसे कोई नजूमी कोई बताने वालों उनका कौल नहीं है। कलीलन मा तज़क्करून, इससे पहले था कलीलन मा तुमिनून, अब बहुत कम ही है माँ। इसका आयत क्या लिखेंगे आप लोग, और न किसी काहिन के, जो उर्दू का वर्ड छोड़ेंगे, और नहीं है ये कुरान किसी काहिन की बात, किसी काहिन का कलाम। बहुत कम है जो तुम सब ईमान, नहीं तुम सब इंसान नसीहत हासिल करते हो, या बहुत ही कम इंसान नसीहत हासिल करते हैं। तो इससे नसीहत पकड़ने वाले अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से बता दिया गया कि जैसा ईमान की जरूरत है उस तरह का ईमान रखने वाले लोग कम हैं, और कलीलन मा तज़क्करून, इसकी कम ही लोग जो है वो इसके ऊपर, जाहिर सी बात है कि ज्यादातर लोग इधर उधर लगे हुए हैं, और हम लोग में से भी जो कर रहे हैं वो असल में सही इसका हक अदा करने वाले जैसा बनना चाहिए वैसे नहीं कर रहे हैं। कहाँ से कमियां हैं, जाहिर सी बात है इतने दिन इसको बुलाया, इसको इससे पीठ फेरते रहे, मुंह मोड़ते रहे, तो अब अल्लाह से शर्मिंदगी, नदामत और लौटने की उम्मीदें हैं। तो इंशाल्लाह लौट रहे हैं और रास्ते पर हैं, और चेकिंग के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला ला रहे होते हैं वापस। तो साबित कदम रहते हुए सिरात मुस्तकीम पे जम जाना है, और ज्यादा से ज्यादा ईमान लाने की कोशिश करनी है। ईमान आप जितना अमन, अमाना ज्यादातर इसका वो बन रहा होता है, तो ईमान, इल्म, अमल, ये सारे सारे इसके जो हैं वो जोड़े हैं, एक साथ ही सारी चीजें हैं। तो जितने आप अच्छा ये चीज भी बहुत ज्यादा देखी गई है एक्सपीरियंस के साथ साथ, या लोगों से मिलने के बाद, या एक्सपीरियंस के साथ भी इस चीज की मालूमात आई है कि सिर्फ दरस सुनने वाले जो एक काम रहता है, दरस सुन के आप इल्म हासिल कर सकती हैं फिर भी, लेकिन अमल नहीं आता जब तक कि आप किसी टीचर के साथ, जो उस्ताद की एक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वैल्यू डाली है कि चाहे वो वही ही पढ़ के बता दे, कोई एक्सप्लेनेशन एक्स्ट्रा ना करी जाए, तो अमल नहीं आ रहा होता। ये एक्सपीरियंस करके देखा गया है। एक आध लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने मतलब पूरा अच्छा खासा वक्त इसी तरह निकाला है कि नेट से बस पढ़ते रहे, प्रॉपर जो आते रहे वो उसको भी देखते रहे और करते रहे। यानी कि आप बात करेंगे उनसे तो हाँ ये हदीस है, ये करना चाहिए, अल्लाह का हुक्म ये है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा है, यहाँ हदीसें हैं, वहाँ उनके पास मालूमात इतनी खतरनाक होगी, लेकिन जब आप उनका अमल देखेंगी तो बहुत ही कम, बिल्कुल लगता ही नहीं है। कि जैसे कि ऐसा लगेगा कि अरे बच्चों को सिखाओ ना, तो फिर उनकी मम्मी सरप्राइज होके खुद कहती हैं कि इनको मालूम सब है, अमल क्यों नहीं आ रहा, इनको मालूम सब है। तो अल्लाह तौफीक दे। तो फिर हम लोगों को भी अपना एक पार्ट ऐसे ही रखना है। पढ़ाने वालों की कमी नहीं है, अल्लाह करे कि हम सबको अच्छे सही अकीदे वाले लोग पढ़ाने के लिए मिले। और जहां आप किसी से पूछें, कोई भी क्लास ज्वाइन करें, पहले आप टीचर के बारे में जरूर मालूमात निकालें, कहाँ से पढ़े हैं,
کیا پڑھانے والے ہیں. کوئی چھپی کتابیں نہیں ہیں اور بس ایسے ہی نوٹس ہیں کہیں سے بھی آ رہے ہیں. کس شیخ نے لکھے ہوئے جو بھی ان کے پاس بھی جو کتابیں ہوں تو وہ کن کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں ان کے بارے میں بھی تھوڑی معلومات، یا آپ کسی ایسے کچھ شخص کو بھیج دیں کہ یہ کتاب کوئی شیخ پڑھانے جا رہے ہیں. شیخ چلیں آپ کو اتنے معلومات والے نہ ہو سکتا کہ میری طرح ہوں، کیونکہ میرے پاس کوئی فی الحال جو ہم نے پڑھا تھا اس کو ہم دینا چاہ رہے شروع کر دیا تھا. تو کوئی خاص ہم اپنی یہ چیزیں نہیں ڈالتے ہیں کہ بھئی یہاں سے پڑھے ہوئے ہیں اور یہ ہے وہ ہے. لیکن جن کے پاس اس طرح کی چیزیں ہیں پڑھانے کے لیے وہ پورے پریپیئر ہو کے، تو پھر بھی معلومات ہو کہ کہاں سے پڑھ رہے ہیں یا پھر وہ کتاب کون سی پڑھا رہے ہیں. اس کے آگے پیچھے اگر لے کے جائیں گے تو پھر جو ہے وہ مسئلہ ہوگا. اور عقیدہ اگر صحیح ہے، یہ زیادہ تر جو اچھے پڑھنے والے لوگ ہیں ان کو ہم بھی انہی لوگ کو بیچ کر کے معلومات نکلوا لیتے ہیں. تو وہ لوگ بتا لیتے ہیں کہ ہاں یہ ایسے عقیدے کے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، ان کو کریں ان کو نہیں کریں. اور جو ٹیچر اپنا بتانے سے کترائے کہ بھئی آپ قرآن پڑھنے آئی ہیں، آپ قرآن میں پڑھا رہی ہوں، آپ کو کیا ضرورت ہے میرے بارے میں جاننے کی، یہ وہ، تو وہ جملے تھوڑے صحیح بات نہیں ہوتی ہے یہ. تو اس سے اچھا وہ بھی نہیں پڑتا ہے. تو اللہ توفیق دے ہم سبھی کو کہ اچھے سے پڑھنے پڑھانے کے پارٹس جو ہیں ہمارے لیے آسان ہو. اس کے بعد جو آج ورڈ ٹو ورڈ بھیجے گئے تھے وہ ہیں. استاد السلام علیکم، جو بتاتے سوری آپ کو ڈسٹرب کر رہے، پر ایک ضروری بات پوچھنی تھی. کیا قرآن لائک عربک گرامر ہم جب سیکھ رہے ہیں تو کیا وہ سیکھنے کے لیے بھی یہ دیکھنا ضروری ہے کہ سکھانے والے کا عقیدہ درست ہو، یا ہم کسی سے بھی عربک گرامر سیکھ سکتے ہیں؟ جی یہ بات بھی آپ جب سیکھ سکتے ہیں جب آپ کے پاس تھوڑا بہت اچھا خاصا علم ہو، عقیدے کے بارے میں آپ جانتی ہوں. کیونکہ دیکھیں جیسا کہ ہم نے صرف کہا تھا کہ ہم تجوید صرف پڑھائیں گے، لیکن جو چیز جس کے اندر پروئی ہوئی ہوتی ہے نا، وہ آپ چاہے آرٹ کی کلاس کیوں نہ لیں، وہ اپنا وہ چیز ڈال کے رہتا ہے، اپنی جو ایک آپ کے انفلوئنس اس کا ایفیکٹس جو ہے وہ اس کے اندر ڈال کے ہی رہتا ہے. چاہے بالکل ہٹ کے کوئی ڈرائنگ یا آرٹ کیلیگرافی کسی کے بھی آپ ہم سے لیں، اس کے اندر آپ کو انشاءاللہ توحید نظر آئے گی، کہیں نہ کہیں آتی جائے گی نظر، چاہے سبجیکٹس کے بالکل آؤٹ ہو. تو یہ طریقہ ہوتا ہے کہ تھوڑا بہت جو ہے وہ، لیکن گرامر پڑھانے کا ایک آدھ لوگوں کا ہم نے دیکھا کہ ان کے عقیدہ صحیح نہیں تھا، پھر بھی گرامر میں انہوں نے کوئی ایسا ذکر نہیں کیا گیا پڑھا رہے ہیں. اس میں ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ پھر آپ کے پاس تھوڑا بہت علم ہو تو آپ ایسے لوگ کو سن لیں، کر لیں، پڑھ لیں ان سے. اگر کوئی گرامر کا اگر ان کے علاوہ دوسری جگہ بہترین کوئی کورس مل جائے صحیح عقیدے والوں کا تو بے شک انہیں سے کرنا ہے. لیکن پھر بھی اگر اچھا چل گیا ہے، بعد میں آپ کو پتہ چل رہا ہے جیسا بھی ہے، تو آپ ان کی دوسری چیزوں کو چھوڑیں اور جس چیز کے لیے آپ گئی ہیں اس کو پکڑیں. لیکن آپ کو ڈفرینس کرنا آنا چاہیے، تب اجازت دی جاتی ہے. اس کے بارے میں بھی ہم نے پوچھا تھا، شیخ وغیرہ سے بات ہوئی تو انہوں نے یہی جواب دیے کہ آپ کے پاس خود اچھا خاصا علم ہونا چاہیے کہ کہاں پہ غلطی ہوئی جا رہی ہے، تو اس چیز کو چھوڑیں پھر ان کے پاس سے، اور جتنا آپ کو لینا ہے گرامر بس اتنا لے لیں. جزاک اللہ خیر. کم ہی نصیحت پکڑتے ہیں. تو ہم کو جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسا بتا دیتے ہیں کہ ایسے لوگ کم ہیں، تو اپنے آپ کو ان لوگوں میں ڈالنا ہے. تو قلیل ما تؤمنون کو ہائی لائٹ کیجئے کہ ہمیں قلیل والے لوگ میں جو ایمان لائے ہیں ان میں ہونا ہے. زیادہ تر لوگ جو ایمان کا جن کے اندر قلیل ایمان ہے، کم ایمان والے لوگ میں ہمیں نہیں رہنا ہے، سابقون الاولون میں جانا ہے. تو زیادہ ہم لوگوں کو اور پوری محنت کرنی ہے. سبحان اللہ، ابھی تو ایگزام کی فیلڈ میں کھڑے ہیں، مر کھپ جائیں، یہاں تک کہ لوگوں کی آنکھیں جاتے لوگوں نے اتنی، پھر بھی انہوں نے محنت نہیں چھوڑی کہ میری آنکھیں کمزور ہو رہی ہیں، میرا یہ چیز خراب ہوا جا رہا ہے، ایسے میں اتنا جاگ رہی ہوں، آنکھوں کے نیچے یہ ہوا جا رہا ہے. آج تو ہم لوگ ذرا جاگے بھی تو پھر لوگ آگے ٹوک دیتے ہیں کہ جیسے دیوانوں کی طرح پڑھ رہی ہیں، اتنا تھوڑی اللہ نے کہا ہے یہ ہے وہ ہے. لیکن دیکھیں کرنے والے کر کے گئے، سبحان اللہ. تو ہمیں اپنی جان کو نقصان تو فی الحال کرنا اس طرح سے منع ہے، لیکن پھر بھی ایک ہائی لیول کا ایمان دکھاتے ہوئے عمل کرنا ہے، یہ ہمارے نیک اعمال ہیں. تو جی ہاں، ہم یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ نیک اعمال کے ساتھ ساتھ عبادت، یہ سیکھنے سکھانے کے ساتھ ساتھ عبادت کا بھی پارٹ جو ہے وہ ایک الگ ہمارے اچھے خاصے کچھ آورس جو ہے وہ ہمیں سلیکٹڈ نکالنے ہوں گے
کہ بھائی فجر کے وقت میں اتنی تلاوت کرتی ہوں، یا میں اتنی تسبیح، صبح کا وقت ہے تو یہ اذکار ہونے ہیں، شام کا وقت ہے یہ اذکار ہونے ہیں۔ تو اگر ایسے ہو جاتے ہیں ہم لوگ، تو میرا پارٹ بھی ایسے ہی ہو جایا کرتا تھا کبھی، اور ہو جایا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس چیز سے محفوظ رکھے کہ ہم بس پڑھنا ہے، پڑھانا ہے، اس میں بزی ہو کر اپنی جو عبادت کا ایک فکس ٹائم ہوتا ہے وہ گڑبڑا جا رہا ہوتا ہے، کہ اس میں کبھی ڈھیل، کبھی سو جانا، کبھی چھوڑ دینا، تو یہ چیز نہیں ہونے دینا ہے۔ اللہ توفیق دے بولنے کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی، کہ اگر تلاوت کرتے ہیں تو اس کی تلاوت کا پارٹ بالکل الگ رکھنا ہے، اور اگر صبح شام کے اذکار پڑھتے ہیں تو وہ آپ کے پڑھنے پڑھانے والے پارٹ سے بالکل الگ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو قائم رکھنا ہے، ان چیزوں کو کرتے کرتے ان کو بھی قائم رکھنا ہے اور اسے بڑھاتے جانا ہے۔ تو ایک کوئی شیخ، جن کا اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہم بتا رہے ہوں، بڑے عالم تھے، جو کہ صبح فجر سے لے کے 12 بجے تک لگ بھگ، یعنی پورا جو ضحیٰ کا وقت ہوتا ہے 11-12 بجے تک ان کا عبادت کا وقت ہوتا تھا، اور بہترین بڑے عالم تھے، جو کہ بیچ میں درس پڑھنا پڑھانا سارے کام ان کے کیا کرتے تھے۔ تو ان کے شاگرد پوچھتے تھے کہ کیسے ماشاءاللہ اتنا، تو کہتے تھے یہی تو میری غذا ہے، اگر میں یہ نہ کروں تو میرے پھر اور کام نہیں ہو سکیں گے۔ کہتے تھے میرے روح کو میں غذا دیتا ہوں صبح، یہی میری غذا ہے، جس کے پاور سے پھر میرا آگے کام بڑھتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرواتے ہیں۔ ہم لوگوں کو لگتا ہے کہ ارے تھک گئے ہیں، اس ٹائم پہ سو جائیں، تو یہ کمیاں ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کو اگر اس لیول پہ لے کے چلیں گے کہ یہ میری پاور ہے، اس کو نہیں لوں گی تو گڑبڑائے گا، تو انشاءاللہ اللہ کی طرف سے مدد اور آسانیاں اللہ کرے کہ آئیں، اور ہم ان سب چیزوں کی اپنی اپنی جن کی جہاں پہ اہمیت ہے ان کو دے کے چلیں۔ تو آج ہی کہا گیا کہ بھائی ہوم ورک کریں، اب کہا جا رہا ہے کہ عبادت بھی کریں، اور کیا کیا کریں نا، اللہ تعالیٰ کروانے والے، انشاءاللہ ہو جائے گا، سب ہو جائے گا۔ لے کے چلیں اپنے آپ کو اللہ کے آگے، ڈال دیں کہ یار اب مجھ سے کروا لیجیے، مجھے نہیں معلوم کیسے کروں، کہاں سے وقت لاؤں، کیا کروں، آپ تدبیر کرنے والے ہمارے رب ہیں۔ رب تو پھر پالنے والے ہوتے ہیں نا، مدبر، تو سید رب کی میننگ، تو سید وہی جس کے جو لیڈر شپ کے، جن کے پیچھے ہم چل دیں بند کر کے آپ، پھر وہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے طریقے ہم کو جو وہ عطا کر دیں گے اس پہ ہی چلیں گے۔ تو باقی کہیں آزمائش ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یا رب ہم سب کو ایسے پہ آزمائیں جو ہم لوگ جس میں پاس ہوں، ایسے میں نہ آزمائیں جن میں ہم سب فیل ہوں، آمین یا رب۔ قلیلا ما تذکرون، تو تؤمنون پہ ہم لوگ نے دیکھا کہ زیادہ سے زیادہ عمل بڑھانے سے ایمان بڑھتا ہے، اس کا کنیکشن رکھیں، اسی لیے عمل بھی بڑھانا ہے تاکہ ہمارے ایمان بڑھے۔ اور عمل کیسے؟ بدعت والے اس طرح کے اعمال جو ہے، کیونکہ جب ہم ارادے کرتے ہیں کہ ہمیں عمل بڑھانا ہے تو شیطان ہمارے پاس ایسے ایسے عمل لے کے آتا ہے، لو جی یہ کر لو وہ کر لو، کیونکہ اسے معلوم ہے کچھ عمل جو ایسے ہیں جن کے آگے لکھا ہوا رد رد رد، کینسل کینسل، تو وہ چاہتا ہے کہ ہم پہلے وہ کریں، اور سب سے پہلے تو لے کے آتا ہے شرک۔ اس کو معلوم ہے کہ ہم لوگ شرک میں پھنسنے والے نہیں، تو پھر بدعت میں بھی پھنسنے والے نہیں، تو پھر بہت ہی ایسے الجھن والے الجھے ہوئے اعمال لے کے آتا ہے جو کہ صحیح تو ہوتے ہیں، لیکن اس میں پھنس کے یعنی کہ پھر نیچے لیول سے شروع کرواتا ہے۔ دیکھیں آپ، نیک اعمال کروانے میں بھی خود وہ کرواتا ہے اور دخل سنی بھی ہوگی کہ ایک بادشاہ سے ایک انسان نماز پڑھنے جانے کے لیے مسجد جا رہا تھا بار بار، اور شیطان اسے کیچڑ کہ اس کی نماز چھوٹ جائے، لیکن وہ شخص واپس جاتا، گھر جاتا، کپڑے بدلتا، صاف کرتا، نہاتا، اور پھر مسجد جاتا، دوبارہ بھی اس نے گرا دیا، پھر وہ جاتا، گھر جاتا، پھر صاف کرتا، یہ کرتے کرتے جب اس کا 2-3 بار ہو گیا، اس نے دیکھا کہ اس کے تو، اس نے پھر ہاتھ پکڑ کے اسے مسجد پہنچا دیا کہ بھائی اتنا اجر اس کا بڑھتا جا رہا ہے، اتنی تکلیف سے اٹھا رہا ہے کہ بار بار گر رہا ہے، بار بار صاف کر رہا ہے، بار بار نہا رہا ہے، پھر مسجد جا رہا ہے، رک ہی نہیں رہا۔ تو اس نے ہاتھ پکڑا، کہا اس کو مسجد چھوڑاؤ کسی طرح، ورنہ اس کے ایسے ہی نہیں جائیں گی اور یہ بہت آگے نکل جائے گا۔ تو سنبھالتے ہوئے، ہاتھ پکڑتے ہوئے اس کو، تو دیکھیں شیطانی چالیں دیکھیں آپ اس کی، ہم لوگ اس کو سمجھے نہیں ہیں، ورنہ یہ
اور بہت ہی کمزور ہوتا ہے، بہت ہی کمزور ہے، جن ہوں جن ہی ہیں یہ، ان میں سے اگر یہ خبیث جو ہیں تو انہوں نے پھر اس طرح کے لوگوں کو کہا کہ ہم سب طرف پھیل کے کروائیں گے. صرف وسوسہ ڈالنے کی طاقت ہے ان کے اندر، باقی اور کچھ ہمارے ایمان میں نہ فرق لا سکتے ہیں اگر ہم اس کو بڑھانا چاہیں. نہ دل میں داخل جب تک نہیں ہو سکتے، کیونکہ اللہ نے اسے بنایا ہی ایسا ہے، بہت ہی سیف ہے دل، سینے تک آتا ہے. لیکن اگر ہم اسے انوائٹ کرتے رہیں گے تو یہ پھر اتنا سوار ہو جاتا ہے کہ جیسے جانور کی لگام پکڑ کے ادھر چلو ادھر چلو. ایسے میں پھر تو اس کی فکر ہی ختم ہو جاتی ہے، وہ دوسرا گھر ڈھونڈتا ہے کہ بھئی یہ تو قابو میں آ گیا، اب یہ ہمارے کہنے پر ہی چلے گا. اللہ اس کی چالوں سے ہم سبھی کو محفوظ رکھے، سمجھنے والا بنائے اور توفیق دے کہ جس مقصد سے آئے ہیں اس کو کرنے میں ہارے نہیں. یہ ساری آج زیادہ ایکسٹرا باتیں اس لیے ہو رہی ہیں کہ ان سے پھر پاور ملتا ہے کرنے کی. جب دوسروں کا سنو تو اسی لیے مدرسے جاتے تھے تو وہاں لوگوں کو دیکھتے تھے اور اتنے سارے لوگ ملتے تھے، کبھی کسی کی بات سنا سمجھ میں کیا کسی ایک آدھ اتنے بیمار آتے تھے کہ سبحان اللہ، ان کو چیئر سے ہم لوگ ہاتھ پکڑ کے اٹھا کے ایسی جگہ پہ بٹھا دیتے تھے اور ان کے ہاتھ سے ان کے پینسل پکڑے نہیں جا رہے، اتنے بیمار، کبھی گرے جا رہے ہیں، کبھی ان کو تکیے دیے جا رہے ہیں کہ بھئی آپ یہاں لیٹ جائیں، یہاں بیٹھ کے سن لیں، لیکن آتے تھے سبحان اللہ. تو یہ بھی آزمائش ہے. میری ایک اور بھی دوست تھی، بہت ہی قریبی دوست ہیں، ان کو اللہ بہتر جانے کون سی بیماری تھی کہ سب چیزیں جو ہیں وہ ان کی ایک دم جیسے اسٹف وہ جام ہوئی جا رہی، تو ہاتھ اٹھانا، بیٹھنا، چلنا پھرنا، گردن گھمانا، یہ ساری چیزیں جو تھی وہ ایک سلو ہوتی جا رہی تھی. پھر ان کو بہت ان سب چیزوں میں تکلیف ہونا شروع ہو گئی تھی، تو پھر بھی ماشاءاللہ بہترین اسٹوڈنٹس میں سے تھیں. کیا بہترین نوٹس بناتی تھیں اور کیا ان کے تفسیر، اور کیا ماشاءاللہ اللہ ان کو جزائے خیر دے. آج کل بہت بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے، آمین. تو پھر بھی تو حیرت ہوتی تھی کہ ہم لوگ اتنا ایکٹیو، ادھر سے ادھر بھاگنے والے، بچے سنبھال رہے، یہ کر رہے وہ کر رہے، لیکن ان کے بچے بڑے اور ساتھ میں جب ان کے نوٹس دیکھتے تھے تو ایسا رشک آتا تھا کہ کب کر لیتی ہیں، کب کہاں سے لاتی ہیں وقت، جبکہ وہ بہت ہی زیادہ ان کو تکلیف تھی. اللہ ہم سبھی کی ساری تکلیفوں کو کے ساتھ ساتھ اللہ کرے کہ ہماری تکلیفیں صحیح ہو جائیں. لیکن یہ بھی ہمارے پوائنٹس ہیں، یہ عام چیز نہیں ہے. اپنے آپ کو آپ کم نہیں سمجھیں کہ میں بیمار رہتی ہوں، میں کچھ بری نہیں. یہ لیولس ہیں، یہ پوائنٹس ہیں. آپ کی استطاعت کے حساب سے اللہ تعالیٰ آپ کو دیے ہوئے ہیں. تو دوسرے بندے میں اتنی استطاعت ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے گناہ اس طرح سے کٹوا لے، اس کو لیول میں مل جائے. تو کوئی بھی جو بیمار ہے وہ بیچارہ نہیں ہے، وہ تو پھر یہی کہنا ہوتا ہے کہ بیماری مانگنی نہیں ہے. اب میرے ہاتھ میں تھوڑا سا ایگزیما رہتا ہے، لوگ دیکھ کے اللہ کیسے کرتے ہیں، ہم تو خوش ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمیں کوئی تکلیف خاص اس سے نہیں ہے، لیکن میرے پوائنٹس بڑھنے کے لیے، گناہ کٹنے کے لیے اتنی سی چیز اللہ نے دی ہوئی ہے. الحمدللہ الحمدللہ علی کل حال. تو چلتا ہے، ہر چیز چلتی ہے. تو دیکھیں آپ، اس طرح سے مومن جو ہے وہ خوش رہتا ہے. اس کو تکلیف بھی آتی ہے تو اس کو یہ معلوم ہے کہ میرے رب نے مجھے اس لائق سمجھا ہوا ہے، مجھے اس لیول پہ چیک کریں. اور یہ بھی آیتیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ استطاعت سے اوپر نہیں چیکنگ ڈالتے ہیں. تو دعائیں مانگے کہ یا رب مجھے اس میں پاس ہونا ہے، مجھے فیل نہیں ہونا ہے، آپ جو چیک کر رہے ہیں مجھے اس میں پاس ہونے ہے، اور اسی میں راضی ہوں. جب راضی ہو جائے نا بندہ، پھر چیکنگ ہٹ جاتی ہے الحمدللہ. کہ آپ نے جو دیا، اور اگر شکایتیں رہیں کہ میں ہی کیوں بیمار، میرے ہی اوپر کیوں، ذرا بھی اگر دل میں ایسا آ رہا ہوتا ہے تو پھر یہ اچھی بات نہیں ہے. تو اللہ کرے کہ ہم اللہ کے ہر اس میں راضی ہوں. شوہر غصہ کرتے ہیں، بچہ کہنا نہیں سنتا ہے، یا کوئی بھی اور بھی سب چیزیں اسی میں آتی ہیں. دوسرے کے شوہر اتنے اچھے ملے ہیں، میں نے کیا خطا کی تھی، مجھے ایسا نہیں. تو یہ آپ کی اپنی پرسنل اللہ کے ساتھ معاملہ ہے. اس کو پرسنل شکر ادا کرتے ہوئے صبر کے ساتھ چلیں.
तंजील मिन रब्बिल आलमीन। तदक्करून के लिए जो हम बार बार लिखवाना चाह रहे हैं आप लोग को ये कि नसीहत पकड़ते हैं, कम ही लोग नसीहत पकड़ते हैं। नसीहत पकड़ना या इसे जिक्र करना, याद करना, ये सारी चीजें इसके अंदर आएंगी। तो हम लोगों को नसीहत पकड़नी है, जो भी अमल मिलेंगे हमको शुरू करना है और याद करते रहना है। तो इसमें याद करना लिटरली वो भी आता है, जैसे कि हम लोग याद कर रहे हैं वो, और फिर दोहराते रहना भी आता है, और ये भी आता है कि आप इससे सीखें, इससे समझें, जिसको नसीहत कहा जाता है। तंजील नाजिल किया गया है, नुजूल से ही है। तंजील मिन रब्बिल आलमीन, तो ये नाजिल शुदा है मिन रब्बिल आलमीन। मिन माने से रब, तंजील वर्ब है, बताएं, या नाउन है? वर्ब है। जी, नाउन की निशानी नाउन आप में लोग याद आएगा कर ये। चुके। नाउन है, कैसे पता चला? अल आरिफ नॉन अल्लाह। है, उस पे दो पेश है ना, तनवीन। हाँ जी, तनवीन, नाउन की निशानी के एंड में तनवीन होती है। आपने जो 4-5 पॉइंट इधर लेवल 1 की ग्रामर में लिखे थे ना कि नाउन पहचानने का क्या तरीका है। तो अब ये ता तुम के लिए आया होगा, नहीं, अब ये नाउन ही वर्ब ही नहीं है। तो ये तंजील पूरा एक अपना वर्ड होगा, जिसका ता खुद इसका अपना होगा। नाजिल जिसको हिंदी में उर्दू में हम कहते हैं, तो नाजिल शुदा कहते हैं, जिसे नाजिल किया गया कहते हैं, ठीक है, तो वो तंजील हो जाता है। ओके। नाजिल किया गया है, मिन माने से रब, रब अल्लाह, अल आलमीन सारे आलमों के रब की तरफ से नाजिल किया गया है। देख करके उसमें से सेंटेंस लिखें, यही ये जुमला भी, ये तो ये नाजिल शुदा है रब्बिल आलमीन की तरफ से। अभी था कि उनका कौल है, लेकिन इनका कौल डाला किसने है, नाजिल किसने किया है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। वलौ तक़व्वल अलैना बअद अल अक़ावील, सुभान अल्लाह, अब देखें बातें शुरू हो गई। और अगर, लौ माने अगर, तक़व्वला, तक़व्वला की हमारे पास क्या मीनिंग है? अच्छा, इधर देखते हैं। तक़व्वला कौल से ही है, बात कही होती। ये देखें, पूरा इतना वुड हैव सेड, इतना सारा लिखा हुआ है। तक़व्वला, अगर इस तरह बात कही होती है, अलैना, अला माने पर होता है, जो उसका या होता है अलिफ की शक्ल में लिखा हुआ, वो जब अटैच होता है तब वो या ही बन जाता है, अलैना। हम पर। अगर कोई इस तरह की कोई और बात कही गई होती इसमें कुरान में, जैसे कि बीच में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया, कौल कहलवाए गए उनके मुंह से, या जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर आए हुए थे, नबी सल्लल्लाहु अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से नाजिल की हुई ये किताब है, उनकी नाजिल शुदा है। अगर इसमें किसी ने कोई और बात मनगढ़ंत या घड़ कर, लगा कर कही होती हम पर, अला से पता चल रहा है कि हमारे ऊपर बात बांधी होती, हमारे ऊपर घड़ी होती। बअदल अक़ावील, अक़ावील कौल से, देखिए आप अभी इस वक्त सुभान अल्लाह कौल के कितने सारे आपको जो है वो फॉर्मूला पे सेट किए हुए मिल रहे हैं। कौल मिला, कौला, कील, और यहीं पर ही जो है तक़व्वला आया है, फिर अक़ावील भी आया। अक़ावील बातें, बाद, बाजी होता है उर्दू में भी, इसको ज़ौद पढ़ते हैं उर्दू में। तो अगर वो
यानी कि रसूल हम पर कोई बातें कहते, यानी कि इस कुरान के अलावा इसके अंदर कोई और बातें मिला कर कह देते, लअखज़ना मिन्हु बिल यमीन, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या करते, लाम आया है जरूर, अखज़, अखज़ा माने पकड़ना होता है ना, लोग कई बार खुजू में भी खा खुज वाला आया था ना, तो उसको अखज़ना, हम उसे पकड़ लेते, तो यकीनन चीज लिखा हुआ है ना, तो यकीनन हम उसे पकड़ लेते, लाम की वजह से यकीनन आ गया, मिन्हु उसको, बिल यमीन, यमीन यानी दाएं हाथ से, उसको हम दाएं हाथ से फिर पकड़ लेते, यानी कि स्ट्रॉन्ग ग्रिप, राइट हैंड स्ट्रॉन्ग होता है ना, काम करने के लिए हमारा आगे ही चलता है ना, तो उनकी भी पकड़ हो जाती है। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कोई इसके अंदर, या जिब्रील अलैहिस्सलाम या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या तो फिलहाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ही बात चली आ रही है, अगर वो भी कोई बात इसमें बढ़ा चढ़ा कर कहते तो हम उसको पकड़ लेते, उनको पकड़ लेते जो भी इसमें बात, क्योंकि ये अल्लाह का कलाम है। और अच्छा, तुम लक़तअना मिन, अच्छा चलें, आज हमारा क्यूडियन का इस वक्त फॉर्म जाना है, और थोड़ी सी कुछ प्रॉब्लम उधर शायद आई भी है, तो इस वक्त अगर आप लोग कहें तो मीटिंग बस यहाँ पे बंद करते हैं, नेक्स्ट आगे चलेंगे इंशाल्लाह। और कोई काम नहीं है, जिनके मिस वर्क हैं इस वक्त कोई नहीं उठी है, आधा घंटा पूरा बाकी है अभी हम लोगों का, तो बैठ जाएं और सारा के सारा मिस वर्क कर डालें। जिनका मिस वर्क नहीं है वो इसकी लर्निंग कर डालें, इसमें से कुछ अच्छे पॉइंट्स निकाल लें, जो कुरान की बातें कही गई कि कुरान जितनी कितनी जगह पे कहा गया है, पिछली सूरा में से जहाँ जहाँ पे कुरान का जिक्र आ चुका है उसको एक जगह जमा करना शुरू कर दें। उज़मा और भी कुछ हमें बोला हुआ है क्या, सिर्फ कुरान का फिलहाल बोला है इसमें? और नहीं सासा ऐसा तो कुछ नहीं, ध्यान पुरानी का अच्छा, आपने आप बता नोट रहे करें, हैं। अगर कोई हमें ऐसी चीज बता रहे माल कि के बारे में भी बताया था उस्ताद, माल के बारे में भी किस दो पारों में कहाँ कहाँ आया अच्छा, है वो भी निकालने हाँ के लिए जी, बताया। जी जी, 2 पॉइंट हो गए, चलें उसमें कहीं लिख लें जो असाइनमेंट टाइप दिए हुए हैं, क्योंकि वो एंड तक बनाना है। चलो, तो 30 पारे में से भी निकालना है, सुभान अल्लाह, तो ये काम करना शुरू करते हैं। हम जरा सा इनकी तरफ देख लेते हैं। अल्लाह ताला आप सबके वक्त में बरकत दे, मेरे भी, और ये जो आप लोगों का वक्त हम चुराते हैं बीच बीच से, इसके लिए बहुत बहुत माजरत, और अल्लाह तौफीक दे कि ये सारी चीजें जो है बहुत अच्छे से, अल्हम्दुलिल्लाह टीम जो है काफी हम लोगों की बढ़ चुकी है, बहुत बहुत लॉयल है, अपने बिल्कुल अपने एकेडमी समझ के इनके काम हो रहे होते हैं, और कहते हैं हम लोग खुश होते हैं, ऐसा कहें कि कोई और चीज होती ना, कभी कोई बाहर से कह दे कि इस वक्त अचानक से बताते हैं तो उनके अपने एक्सपीरियंस से वो कहते हैं कि लेकिन आप लोग की तरफ से काम आता है, इतनी खुशी होती है, यहाँ तक कि खाना पीना छोड़ के हम लोग उठ जाते हैं कि नहीं ये करने कहा गया है, खुशी खुशी आते हैं, पूरा दिन थकने के बाद भी फिर से आते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज मेरी मोहब्बत की वजह से तो कतई नहीं हो सकती, किसकी मोहब्बत है, अल्लाह से मोहब्बत है ये, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह के लिए हम सब राजी हैं, जिसमें जिसने इसमें काम ये इसको डाला हुआ है, तो अल्लाह इसे इसी तरह नवाजता जाए, बरकत देता जाए। और मेरी एकेडमी आगे बढ़े वाला कोई ख्वाहिश नहीं है, लेकिन ये कि अल्लाह के काम करने वाले लोग जो हैं वो अल्लाह करे कि इसमें ये खुशी है कि अल्लाह हमसे काम ले रहा है, बस ये खुशी है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, अल्लाह ताला आप सबके वक्त में बरकत दे, सबका काम बहुत अच्छे से हो जाए, क्योंकि आ, ये एक भारी दिल से हम लोग काम करवाते हैं कि भाई ये होना है तो जोर दे के, वरना आप सभी को इसकी वैल्यू मालूम है। चलें, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैरन।